अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू द बेस एकेडमी। आज की इस वीडियो के अंदर हम पढ़ने जा रहे हैं स्क्रू गेज, जिसमें हम पढ़ेंगे कि स्क्रू गेज का यूज़ क्या है, स्क्रू गेज से हम कैसे किसी भी सिलेंडर की जो मेजरिंग है वो कर सकते हैं। तो सबसे पहले स्क्रू गेज का मतलब मैं आपको डेफिनेशन बता दूं कि स्क्रू गेज क्या होता है। जैसा कि हम प्रीवियस लेक्चर में वर्नियर कैलिपर वाले में हम पढ़ चुके हैं कि वर्नियर कैलिपर क्या होता है। वर्नियर कैलिपर हमारे पास एक इंस्ट्रूमेंट है जिसके ज़रिए आप क्या कर सकते हैं कि 1 मिलीमीटर का 20वां हिस्सा तक भी मेजर कर सकते हैं। तो अगर हम चाहें कि वर्नियर कैलिपर से भी ग्रेट एक्यूरेसी के साथ, यानी वर्नियर कैलिपर से भी हमें मज़ीद एग्जैक्ट वैल्यू और करेक्ट वैल्यू के साथ कोई भी मेजरमेंट मिले, तो उसके लिए हम इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं स्क्रू गेज। स्क्रू गेज की डेफिनेशन क्या है? स्क्रू गेज इज़ एन इंस्ट्रूमेंट। स्क्रू गेज क्या है? एक इंस्ट्रूमेंट है विच इज़ यूज टू मेजर स्मॉल लेंथ विद एक्यूरेसी ग्रेटर देन अ वर्नियर कैलिपर। फंक्शन इसका भी वर्नियर कैलिपर जैसा ही है, लेकिन इसका फ़ायदा ये है कि ये हमें वर्नियर कैलिपर से ग्रेट एक्यूरेसी के साथ मेजरमेंट देता है। तो इसका दूसरा नाम है माइक्रोमीटर स्क्रू गेज। इसको हम कह सकते हैं माइक्रोमीटर स्क्रू गेज। अगर वर्नियर कैलिपर की हम बात करें तो वर्नियर कैलिपर में ये था कि वो 1 मिलीमीटर का 20वें हिस्से तक मेजर कर सकता था, लेकिन जो हमारा स्क्रू गेज है, स्क्रू गेज क्या है? 1 मिलीमीटर का 100वां हिस्सा तक भी मेजर कर सकता है। तो कह सकते हैं कि ये बहुत ही माइक्रो वैल्यू में हमें मेजरमेंट दे देता है, इसलिए हम इसको क्या नाम देते हैं? माइक्रोमीटर स्क्रू गेज। इसके पार्ट्स की बात की जाए तो सिमिलरली इसके भी पार्ट्स यहाँ पे कुछ हैं। सबसे जो पहले इसका पार्ट्स है यू शेप फ्रेम है, यानी ये जो आपको डायग्राम में नज़र आ रहा है ये इसका क्या है जी? यू शेप फ्रेम है, जिसमें आप कोई भी आपका सिलेंडर यहाँ पे आप फिक्स करेंगे जिसको आप मेजर करना चाहते हैं, जिसका डायग्राम आपने मेजर करना है। उसके बाद है जी इसमें स्टड है, ये स्टड है। इस स्टड के ज़रिए आपका वो जो दरमियान में अपने सिलेंडर रखा होगा वो इससे आपका फिक्स हो जाएगा स्टड के ज़रिए। देन है जी दूसरा पार्ट हालो सिलेंडर विद मेन स्केल। यहाँ पे देखें ये क्या है? हमारा हालो सिलेंडर है, और इस हालो सिलेंडर के ऊपर आपका मेन स्केल होता है। इस मेन स्केल को अगर आप देखें तो इसकी जो रीडिंग होगी वो 0 से लेकर 25 मिलीमीटर तक होती है। अब ये जो लाइन आपको नज़र आ रही है, इस लाइन को कहते हैं इंडेक्स लाइन। क्या कहते हैं जी? इंडेक्स लाइन। इसका दूसरा नाम भी है जिसे हम क्या कह सकते हैं? बेस लाइन। इसी लाइन का दूसरा नाम है जी बेस लाइन। तो इंडेक्स लाइन को आप बेस लाइन भी कह सकते हैं। उसके बाद है जी थिम्बल। थिम्बल हमारे पास क्या है जी? ये वाला, जिसके ज़रिए आप क्या करवाएंगे? मूव करवाएंगे। ये आपका थिम्बल होता है, और ये वाला आपका क्या होता है जी? स्पिंडल। ये स्पिंडल मूव करेगा इस सिंबल को रोटेट करवाने से। और ये होता है रैचेट। ये रैचेट भी आप यूज़ कर सकते हैं मूवमेंट के लिए, यानी थिम्बल से भी आप मूव करवा सकते हैं और रैचेट से भी आप मूव करवा सकते हैं। उसके बाद है जी इसका ये वाला जो अहम पार्ट है, सर्कुलर स्केल। अगर आप देखें तो वर्नियर कैलिपर के अंदर वर्नियर स्केल था और मेन स्केल था। यहाँ पे 2 स्केल आएंगे आपके, एक स्केल को कहेंगे मेन स्केल और दूसरे को कहेंगे सर्कुलर स्केल। ये सर्कुलर स्केल इसलिए कहा गया है कि क्योंकि ये आपका सर्कल करेगा, यानी इसके ऊपर अगर नंबर ऑफ डिवीजन देखें तो 0 से लेकर 100 तक, यानी सर्कुलर स्केल की जो डिवीजन होती है 0 से लेकर 100 डिवीजन तक इसके ऊपर होती हैं। अब ये डिवीजन सर्कुलर में मूव करता जाता है, और ये देन आपका क्या देगा? आपको किसी भी सिलेंडर की मेजरमेंट इजीली दे देगा। मेरे पास यहाँ पे स्क्रू गेज मौजूद है। मैं चाहूँगा कि आपको स्क्रू गेज का थोड़ा सा फंक्शन बता दूँ। ये देखें जी, ये स्क्रू गेज है। ये स्क्रू गेज का मैंने आपको बताया है कि जैसा कि ये क्या है? इसका यू शेप है, यू शेप फ्रेम है। अब ये वाली जो चीज़ है ये क्या है? जिसका स्पिंडल है ये वाला, और ये क्या है? इसका रैचेट है। इस रैचेट के ज़रिए मैंने बताया था कि आप मूव करवा सकते हैं। देखिए जैसे जैसे मैं रैचेट को मूव करवाता हूँ तो इसका स्पिंडल क्या है? ये बैकवर्ड मूव करता जा रहा है। ठीक है जी। उसके बाद ये क्या है? उसका आपने क्या नाम दिया था जी इसको? ये वाला थिम्बल। ये इसका थिम्बल है। इस थिम्बल के ज़रिए भी आप रोटेट करवा सकते हैं और रैचेट के ज़रिए भी आप रोटेट करवा सकते हैं। अब देखें ज़रा, ये सारी चीज़ करने के बाद ये जो नीचे आपको ये चीज़ नज़र आ रही है,
یہ ہم نے نام دیا تھا ہالو سلنڈر. یہ ہالو سلنڈر کے اوپر آپ کو جو اسکیل نظر آ رہا ہے اس اسکیل کو کہیں گے مین اسکیل. اور یہاں پہ آپ کو ایک کیمرہ کا اگر کلوز کیا جائے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ ایک لائن نظر آ رہی ہے جس کو کیا کہیں گے انڈیکس لائن یا پھر بیس لائن کہیں گے. اور یہ لائن کی میجرمنٹ میں نے آپ کو بتائی ہے کہ 0 سے لے کر 25 ملی میٹر تک یہاں پہ میجرمنٹ ہوتی ہے. اور یہ والا جو ہے یہ والا اسکیل کیا کہلاتا ہے جی؟ یہ آپ کا سرکولر اسکیل ہے جو اس کے اوپر ان فارم آف سرکل موو کرتا جائے گا. تو اس کی ڈویژن بھی کیا ہے 0 سے لے کر 100 تک ڈویژن اس کے اوپر ہوں گی. اب دیکھیں ذرا یہ کیا ہے جی؟ اس کا لوک ہے. اس لوک کے ذریعے اس کا فائدہ یہ ہے کہ جب اس کے درمیان کوئی بھی آپ سلنڈر رکھ لیں گے تو یہاں سے اس کو جب آپ لوک کر دیں گے تو آپ کا یہ والا جو ہے اسپنڈل یہ موو نہیں کرے گا. اب اس میں ایک اور اہم جو بات سمجھنے والی ہے وہ ہے پچ آف دا سکرو گیج. موسٹلی یہ پیپر میں کویسچن پوچھ لیا جاتا ہے, 2 نمبر کا شارٹ کویسچن ہے اور بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے. پچ آف دا سکرو گیج, یہ جو چیز ہے نا پچ آف دا سکرو گیج, یہ ورنیئر کیلیپر سے تھوڑی سی ڈیفرنٹ چیز ہے. اب پچ کیا ہے؟ پچ سے مراد یہ ہے کہ اگر میں اس کو اسپنڈل کو موو کرواتا ہوں, اگر اسپنڈل کو میں اینٹی کلوک وائز ڈائریکشن میں موو کرواؤں, اسپنڈل کو اگر میں کیا کروں اینٹی کلوک وائز ڈائریکشن میں موو کرواتا ہوں تو اس کے اینٹی کلوک وائز ڈائریکشن میں موو کروانے سے یہ جو مین اسکیل کے اوپر ریڈنگ ہے وہ 1 ملی میٹر آگے تک ہمیں شو ہوتی ہے. تو یہ جو 1 ملی میٹر ہے اس کو ہم کیا کہیں گے جی؟ پچ آف دا سکرو گیج. ڈیفینیشن دیکھیں, when thimble complete 1 روٹیشن, یعنی یہ والا جو تھمبل ہے آپ کا جب 1 کمپلیٹ روٹیشن کرے گا دا اسپنڈل موو 1 ملی میٹر along, تو یہ آپ کا جو اسپنڈل ہوگا یہ 1 ملی میٹر along انڈیکس لائن موو کر جاتا ہے. تو دس 1 ملی میٹر ڈسٹینس از نون ایز پچ آف دا سکرو گیج. اب لیسٹ کاؤنٹ کیا ہے؟ لیسٹ کاؤنٹ بیٹا جی میں نے آپ کو پچھلے پریویس لیکچر میں بھی ورنیئر کیلیپر میں بھی ہم اس کا لیسٹ کاؤنٹ پڑھ چکے ہیں. لیسٹ کاؤنٹ کو آپ سمپلی یہ یاد رکھ لیں کہ لیسٹ کاؤنٹ کسی بھی میئرنگ انسٹرومنٹ کی جو منیمم ویلیو ہے, کوئی بھی میئرنگ انسٹرومنٹ جو کم سے کم ویلیو کو میئر کر سکتا ہے وہ اس کا کیا کہلاتا ہے؟ لیسٹ کاؤنٹ کہلاتا ہے. تو جیسا کہ ہم نے پڑھا ہے کہ سکرو گیج جو ہوتا ہے وہ 1 ملی میٹر کا 100واں حصہ تک میئر کر سکتا ہے. مین کہ اس کی جو منیمم ویلیو ہے 1 ملی میٹر ہے, اس کو ہم کیا کریں گے؟ پچ آف دا سکرو گیج جو میں نے اوپر بتائی ہے. پچ آف دا سکرو گیج ڈیوائڈیڈ بائی نمبر آف ڈویژن آف سرکولر اسکیل. سرکولر اسکیل کے اوپر میں یہ آپ کو یہاں پہ بتا چکا ہوں کہ سرکولر اسکیل کے اوپر ڈویژن کتنی ہوتی ہے؟ 100 ہوتی ہے. اور پچ کیا ہوتی ہے؟ 1 ملی میٹر ہوتی ہے. اب کیا کریں گے؟ ان دونوں کو ہم کریں گے ڈیوائڈ. 1 ملی میٹر ڈیوائڈیڈ بائی 100 تو یہ آ جائے گا 0.01 ملی میٹر, جہاں سے ہمیں ایزیلی پتہ چل رہا ہے کہ جو سکرو گیج ہوتا ہے وہ کسی بھی چیز کا 1 ملی میٹر کا 100واں حصہ تک بھی میئر کر سکتا ہے. اب کوشچن یہ ہے کہ ہاؤ ٹو فائنڈ ڈایا میٹر بائی سکرو گیج. اگر آپ کسی بھی سلنڈر کا ڈایا میٹر سکرو گیج کے ذریعے فائنڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی وہی فارمولا ہوگا جو فارمولا ہم ورنیئر کیلیپر میں پڑھ چکے ہیں. سب سے پہلے آپ کیا کریں گے؟ یہ والا جو ہے آپ کا مین اسکیل, اس مین اسکیل کے اوپر جتنی ریڈنگ ہوگی اس جگہ پہ کوئی بھی سلنڈر رکھنے کے بعد جتنی مین اسکیل ہمیں ریڈنگ دے گا اس ریڈنگ کو آپ سمپلی نوٹ کر لیں, اس کو آپ یہاں پہ پٹ کر دیں. اس کے بعد آپ کیا کریں گے جی؟ سرکولر اسکیل پہ آئیں گے. سرکولر اسکیل پہ جب آپ آئیں گے تو سرکولر اسکیل میں یہ ہے, یہ والی جو لائن ہے نا, یہ لائن پہ لیٹس سپوز اگر 15 ہے, یہاں پہ 15 ہے, تو اس کی ریڈنگ سرکولر اسکیل کی کتنی آ جائے گی ہمارے پاس؟ 15 آ جائے گی. اس ریڈنگ کو سرکولر اسکیل کی ریڈنگ کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ سکرو گیج کے لیسٹ کاؤنٹ سے ملٹیپلائی کروا دینا ہے, جو کہ ہم نے فائنڈ کیا ہے وہ کتنا ہوتا ہے جی؟ 0.01 ملی میٹر. تو سرکولر اسکیل کی ریڈنگ کو آپ اس سے ملٹیپلائی کروائیں گے, اس کا جو آنسر آئے گا اس کو مین اسکیل کی ریڈنگ میں ایڈ اپ کر دیں گے, تو ایڈ اپ کرنے سے آپ کا ڈایا میٹر ایزیلی فائنڈ ہو جائے گا. آج تک کا ہمارا لیکچر یہیں تک تھا, ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں.